अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू इस्लामिक रिफ्लेक्शन। मेरा नाम फौजिया रिजवान है और मैंने आप लोगों के साथ पहले सूरह फातिहा की तफसीर शेयर की थी, पहली आयत की। अब मैं इंशाल्लाह अगली 3 आयत की तफसीर शेयर करूँगी इस वीडियो में। और इंशाल्लाह आपको इस्लामिक रिफ्लेक्शंस में मुख्तलिफ़ किस्म की वीडियोस मिलेंगी। इस्लामिक वाक़यात की भी इंशाल्लाह मैं वीडियोस बनाऊँगी। काइंडली सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और सपोर्ट करें। फिर आपने ये अहद भी कर लिया कि अब जिंदगी गुजारनी है उस रब की बंदगी में, उसी की फरमाबरदारी में। अब यहां खड़े होकर आप पूछते हैं कि अल्लाह मुझे वो तफसीली हिदायत अता फरमा, ऐसा ना हो कि कभी मैं किसी रास्ते पर चलता हुआ किसी पगडंडी पर मुड़ जाऊं और वो थोड़ी सी जो डेविएशन हो मेरे रास्ते की वो मेरी आकबत को बर्बाद कर दे। यक लहजा गाफिल गश्तबो सदसाल राहम दूरशुद, इसलिए कि होता यही है, सीधे रास्ते से जरा सी कोई पगडंडी जो है थोड़े से एंगल पर निकली है, लेकिन जब चलते जाएंगे आप तो जितने आगे बढ़ेंगे उस पर, उस राहे सिराते मुस्तकीम से आप उतने ही ज्यादा दूर होते चले जाएंगे। ये है कुरान मजीद के हिकमत और फलसफे के एतबार से इस सूरह मुबारका का मकाम। अब आइए हम बिस्मिल्लाह करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूं मैं अल्लाह के नाम से जो रहमान और रहीम है। इस पर कुछ गुफ्तगू हो चुकी है तारुफ कुरान के ज़िमन में कि रहमान और रहीम दो नाम हैं कि जो रहमत के मादे से निकलते हैं। रहमान में अल्लाह ताला की रहमत का जोश, हैजानी कैफियत, तूफानी कैफियत, और रहीम में अल्लाह ताला की रहमत का दवाम और तसलसल। ये दोनों कैफियत अल्लाह की रहमत में बैक वक्त मौजूद है, जिसका हम तसव्वुर नहीं कर सकते। हम समंदर को देखते हैं, मुतलाकिम समंदर है, उसमें हैजान है, तूफान है। दरिया को देखते हैं कि वो सुकून के साथ चल रहा है, खामोशी से चल रहा है, बह रहा है, बस तसलसल के साथ बह रहा है। हम इन दोनों कैफियत को अलहदा अलहदा देखते हैं तो हमारा जहन इन दोनों को बैक वक्त उसका तसव्वुर नहीं कर सकता, तखय्युल मुमकिन नहीं। लेकिन अल्लाह की रहमत की ये दोनों शाने मुस्तकिलन हर वक्त मौजूद है, बैक वक्त। इसीलिए इन दोनों के दरमियान कहीं हरफ अतफ नहीं आएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कुल हम्द। और हम्द को जहन में रख लीजिए, हम्द मसावी है तारीफ जमा शुक्र। आमतौर पर तर्जुमों में एक लफ्ज लाया जाता है, कुल तारीफ अल्लाह के लिए, ये काफी नहीं है। तारीफ आप किसी शय की कर सकते हैं जिसमें कोई हुस्न है, खूबी है, किसी भी एतबार से, हाँ आपको उसके हुस्न खूबी से कोई फायदा हासिल नहीं हो रहा। एक फूल है, बहुत खूबसूरत है, बस ठीक है, खूबसूरत है, आपने कहा, तारीफ कर दी। शुक्र करते हैं आप उस शय का जिससे आपको कोई फायदा पहुंचा हो, इस्तिफादा हुआ हो, आपकी कोई जरूरत पूरी हुई हो, आपकी कोई मुश्किल रफा हुई हो। और आप देखेंगे कि हम्द में ये शुक्र का पहलू गालिब है। जितनी भी दुआएं हैं हुजूर से मनकूल, शुक्र के मकाम पर वहां हम्द आता है। भूख लगी हुई थी, खाना खाया, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमनी व सक़ानी। अब यहां देखिए तर्जुमा तारीफ नहीं, शुक्र है उस अल्लाह का जिसने मुझे खिलाया और पिलाया। आप बैतुल खला से बाहर आए, निजासतें आपसे दूर हो गई, तबीयत में इंशराह हुआ, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हब अन्नी अल अज़ा व आफ़ानी। वो शुक्र है उस अल्लाह का जिसने अज़ियत बख्श चीजें मुझसे दूर कर दी और मुझे आफियत। और मुझे आफियत बख्शी। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ताला का हुस्न कमाल और हुस्न जमाल अपनी जगह भी उस इंतहा का है कि जितनी तारीफ उसका हक है हम कर ही नहीं सकते। लेकिन उसके एहसानात और इनामात हम पर इतने हैं कि हम उनको भी गिन नहीं सकते। लिहाजा एक ही एहसा हमने कर दिया अलिफ लाम के साथ, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफें और कुल शुक्र अल्लाह के लिए हैं कि जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, रब है, मालिक है। रब में एक मफहूम होता है रब्बूबियत का, और उसमें मफहूम शामिल होता है तरबियत का, रब्बयानी सगीरा। तो मालिक होना
اور تربیت دینا. آپ جس شے کے مالک ہوں گے آپ چاہیں گے اس میں بڑھوتری ہو، اس میں اضافہ ہو، وہ نشو و نما پائے. تو یہ دونوں چیزیں آپس میں ایک دوسرے کا جڑی ہوئی ہیں، پروردگار بھی اور مالک بھی. عام طور پر عربی میں رب کا لفظ مالک کے لیے آتا ہے، رب البیت، رب الدار، رب المال. تو مالک وہاں پر ظاہر بات ہے کہ اس سے مراد کیا ہے؟ مال والا، گھر والا، گھر کا مالک. تو کل شکر اور کل تعریف اس اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا مالک بھی ہے اور پروردگار بھی ہے. الرحمن الرحیم، رحمان ہے اور رحیم ہے. مالک یوم الدین، یوم دین کا مختار مطلق ہے. دین عربی زبان میں کہتے ہیں بدلے کو. دناہم کما دانو کما تدینو تو دانو، یہ کہاوت ہے. جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. کما تدینو تو دانو، تو یہ ہے بدلہ. اس کا بنیادی مفہوم جو ہے وہ بدلہ ہے. تو بدلے کا ایک دن ہے جس دن فیصلہ ہوگا کہ کون کیا کما کر لایا ہے، اسے کیا بدلہ ملنا چاہیے. آیا اس کا برائیوں کا پلڑا بھاری ہے کہ اسے سزا ملنی چاہیے، یا اس کی حسنات اور نیکیوں کا پلڑا بھاری ہے کہ اسے جزا ملنی چاہیے، اس کا انعام اور اکرام کے ساتھ معاملہ کیا جانا چاہیے. وہ ایک دن ہے، اسے ہم یوم القیامہ کہتے ہیں. اور لیکن اصل بات جو یہاں کہی گئی، یعنی ایک جملے میں 3 باتوں کا اعتراف ہو رہا ہے. بعث بعد الموت، ایک دن آئے گا کہ ہم مرنے کے بعد تمام انسان اٹھا لیے جائیں گے. پھر حساب و کتاب، پھر اللہ کے ہاں حاضری ہوگی اور حساب کتاب ہوگا. اور تیسرا یہ کہ اس حساب کتاب کے دن کا مختار مطلق اللہ ہے. یعنی کسی اور کو اپنے ذہن میں سہارا بنا کر آپ زندگی گزاریں کہ وہ مجھے چھڑا لے گا، یا وہ ہستی جو ہے اتنی زوردار ہے کہ وہ مجھے بچا لے گی. اس سے اپنے دل کو، اپنے ذہن کو بالکل پاک کر لیجیے. مالک یوم الدین ایک دوسری جگہ پر قرآن میں آیا ہے، اس روز کوئی پکارنے والا پکارے گا لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار. آج کے دن کس کا اختیار مطلق ہے؟ اور پھر کہا جائے گا اللہ کے لیے الواحد قہار، جو پوری طرح چھایا ہوا ہے، بس تولی ہے. تو مالک یوم الدین جو جزا و سزا کے دن کا مالک ہے. اب یہاں سے کلام ایک رخ بدل رہا ہے. ابھی تک تو یہ غائبانہ انداز میں کلام ہو رہا ہے، اللہ سے خطاب نہیں آیا اس میں ابھی. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. اب خطاب ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے، اور ہم صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگیں گے. یہ ترجمہ میں کیوں کر رہا ہوں کہ یہ فعل مضارع ہے. عربی زبان میں فعل مضارع حال اور مستقبل دونوں کو کور کرتا ہے. ایاک کا جو ہے مفعول فاعلی جو ہے، مفعول جو ہے اس میں ضمیر مفعولی اسے پہلے لا کر حشر کا مضمون پیدا ہو گیا. ہم تیری بندگی کرتے ہیں نہیں، ہم تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے. حال میں ترجمہ کیجئے تو یہ اظہار حال ہے، اور مستقبل میں ترجمہ کیجئے تو یہ ایک عہد ہے، قول و قرار ہے، بہت بڑا معاہدہ ہے. وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں اور مانگیں گے. اس میں بھی حال کا ترجمہ اظہار حال. اللہ کرے کہ واقعی ہمارا حال وہی ہو. جب ہم یہ الفاظ کہتے ہیں تو واقعتاً ہم اس پر پورے اتر رہے ہوں کہ اسی کی بندگی کر رہے ہوں اور اسی سے ساری استعانت اور استمداد کر رہے ہیں. جہاں تک مستقبل کا تعلق ہے وہ پھر ایک عہد ہے.